नामवर कॉलम निगार अली इमरान जूनियर अपने एक कॉलम में लिखते हैं, मिलियन डॉलर सवाल ये है कि ख़वातीन व हजरात खुद को कब बूढ़ा समझें। बाबा जी फरमाते हैं, मर्द खुद को बूढ़ा महसूस करने लगे तो समझ ले कि वो बूढ़ा हो गया। ख़वातीन को जब दूसरे लोग देखकर बूढ़ा समझने लगें तो यही वक्त है उनके आंटी होने का। जब बच्चे आपको नाना दादा कहकर और हसीन लड़कियां अंकल कहकर पुकारने लगें तो तरद्दुद से काम ना लें। तन्हाई पाते ही गम भुलाने के लिए सीटी बजाएं, क्योंकि आप सीटी ही के काबिल रह गए हैं। बुढ़ापे में अगर औलाद आपकी खिदमत करती है तो इससे दो बातें वाज़ेह होती हैं, या तो आपने अपने बच्चों की तरबियत पर काफी ध्यान दिया है या फिर अपनी लाइफ इंश्योरेंस पर। मर्द कभी बूढ़ा नहीं होता, ये किसी एक बूढ़े का नहीं बल्कि जब से ये कायनात बनी है तब से लेकर आज तक हर बूढ़े का कॉल है। बूढ़ा होना अलग चीज है, बूढ़ा दिखाई देना अलग। बूढ़ा होना आसान काम नहीं, उसके लिए बरसों की रियाजत की जरूरत होती है। बुढ़ापे का सबसे बड़ा फायदा ये है कि बूढ़े को देखकर सब सीट छोड़ देते हैं सिवाय सियासतदान के, क्योंकि वो कभी सीट नहीं छोड़ता। अच्छा खानदान हो या अच्छी हुकूमत हमेशा अपने बूढ़ों का ख्याल रखती है। बूढ़े ना होते तो चश्मों और दांतों का धंधा बिल्कुल मंदा होता। बूढ़ों को बंदी और खानदानी मंसूबा बंदी दोनों की जरूरत नहीं होती, मगर नीयत और नजर फिर भी खराब रहती है। औरतें भी बूढ़ी होती हैं मगर वो अपनी उम्र पर लगाम डाले रखती हैं, इसलिए उन्हें कहा जाता है बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम। मगरबी औरत अपनी उम्र छुपाती है ना जिस्म। लेकिन हमारे यहाँ 45 बरस की अदाकारा मीरा आज भी 23 साल से ऊपर की नहीं। अदाकारा महानूर ने रवां बरस अपनी 28वीं सालगिरह मनाई। उसकी तारीख पैदाइश 29 फरवरी की है। दुनिया में सबसे आसान काम नाना नानी या दादा दादी बनना है। उसमें आपको कोई कोशिश नहीं करनी पड़ती। जो कुछ करना है आपके बच्चों को करना पड़ता है। बुढ़ापे में बीवी और याददाश्त का साथ कम हो जाता है। बुढ़ापा इतना वफादार है कि मरते दम तक साथ निभाता है। ये कभी पूछ कर आता है न धक्के देने से जाता है। बुढ़ापा मगरिब में जिंदगी इंजॉय और हमारे यहाँ मर्ज इंजॉय करने का असल वक्त समझा जाता है। दांत जाने और दानाई आने लगती है। औलाद और आज़ा जवाब देने लगते हैं। घर के खाने अच्छे लगने लगते हैं। जब अल्लाह, डॉक्टर और बीवी बहुत ज्यादा याद आने लगे तो समझ जाएं कि आप बूढ़े हो चुके हैं। और अब चलते चलते आखिरी बात, रिश्ते वो विटामिन्स हैं जिनके बगैर जवानी तो गुजर जाती है लेकिन बुढ़ापा नहीं गुजरता। खुश रहें और खुशियां बांटें। अपने दौर के इंतहाई पुरकशिश, जाजिब नजर, ज़हीन और काबिल वकील नईम बुखारी और पाकिस्तान की इंतहाई खूबसूरत गुलकारा ताहिरा सैयद का घर कैसे टूटा, इन दोनों में तलाक करवाने में मियां नवाज शरीफ का क्या किरदार था, आज की स्टोरी में हम आपको बताएंगे। 80 की दहाई के आखिरी साल चल रहे थे। पाकिस्तान का एक उभरता हुआ वकील अपनी खुश लिबासी, जाजिब नजरी, खुश गुफ्तारी, हाजिर जवाबी और हिस्से मजाक की वजह से अपनी वकालत के साथ साथ सरकारी टेलीविजन के प्रोग्राम पर अपने जलवे दिखा रहा था। ये वकील आज मुल्क का मारूफ कानूनदान और हुकूमती जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अहम रहनुमा नईम बुखारी है। इसी दौर में पाकिस्तान की एक मंझी हुई गुलकारा मलका पुखराज की बेटी ताहिरा सैयद अपनी आवाज के साथ साथ अपनी सुराही जैसी गर्दन और अपने हुस्न से देखने और सुनने वालों को मशहूर करने लग गई थी। अपने चंद ही गानों से ताहिरा सैयद नाजरीन और सामीन के दिलों में घर कर गईं। लेकिन ताहिरा सैयद के दिल में घर वाली खूबसूरत शख्सियत नईम बुखारी थे। ये दोनों एक ही ऑफिस में काम करते थे। नईम बुखारी अपनी मजाहिया बातों से ताहिरा सैयद को हंसा हंसा कर लोट पोट कर देते थे। उन्होंने ताहिरा सैयद को शादी का पैगाम भेजा, जिस पर ताहिरा सैयद ने अपनी वालिदा मलका पुखराज से बात की। गुलकारा माँ बेटी ने नईम बुखारी की शख्सियत, उनकी उभरती हुई शोहरत और उनके मिजाज को देखते हुए शादी के लिए रजामंदी जाहिर कर दी। यूं ताहिरा सैयद
اور نعیم بخاری رشتہ ازواج میں منسلک ہو گئے۔ دونوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹا اور بیٹی عطا کی۔ دونوں کی زندگی ہنسی خوشی گزر رہی تھی کہ دونوں کو کسی بدخواہ کی نظر لگ گئی۔ اس زمانے میں ایک فوجی ڈکٹیٹر نے اپنے ایک قریبی خاندان کو نوازنے کے لیے ایک سیاسی جماعت کی بنیاد ڈالی۔ اس خاندان کے دو بھائیوں میں سے ایک پنجاب کا وزیر اعلیٰ جبکہ دوسرا رکن صوبائی اسمبلی بن گیا۔ دونوں نے اپنے آقاؤں کی آشیرواد سے اپنے کاروبار کو وسعت دینا شروع کر دی۔ پھر سیاست میں ترقی کرتے کرتے 1990 میں ایک ملک کا وزیر اعظم جبکہ دوسرا وزیر اعلیٰ بن گیا۔ یہیں سے دونوں کا سیاسی کیریئر اپنے عروج کی جانب بڑھنے لگا۔ تاریخ کے ہر نو دولتیے کی طرح جہاں ان دونوں بھائیوں نے کمائی کے جائز اور ناجائز ذرائع بنائے، وہیں پر دونوں عیاش طبع اور نسوانی حسن و جمال کے رسیا تھے۔ ایک نے تو خیر کئی ایک شادیاں رچا لیں، لیکن دوسرے کا شوق صرف خوبصورت عورتوں سے تعلقات استوار کرنا اور پھر اسے بھلا دینا تھا۔ یہ اس وقت کے وزیر اعظم میاں نواز شریف تھے، جن کی شکاری نظروں نے طاہرہ سید کے حسن کو پسند کر کے ان کی قربت حاصل کرنے کی کوششیں شروع کر دیں۔ میاں نواز شریف نے طاہرہ سید سے ٹیلی فون پر رابطے شروع کر دیے اور ان سے گانوں کی فرمائش کرنا شروع کر دی۔ وہ پہلے ان کی آواز اور پھر ان کے حسن کی تعریفیں کرنے لگے۔ ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا، یہاں تک کہ طاہرہ سید کو مری میں چیئر لفٹ کا کروڑوں روپے کا ٹھیکہ عنایت کر دیا گیا۔ یہاں تک کہ نواز شریف نے طاہرہ سید سے اظہار محبت کرنا شروع کر دیا۔ نواز شریف کی دولت اور ان کے پاس موجود حکومت کی چکا چوند نے طاہرہ سید کی آنکھوں پر بھی پٹی باندھ دی۔ انہوں نے اس اظہار محبت پر اعتراض تو نہیں کیا، لیکن کمزور سے لہجے میں اپنی مجبوری بیان کر دی کہ بھلا ان کے شوہر کے ہوتے ہوئے یہ سب کچھ کیسے ہوگا، جس پر میاں نواز شریف نے حسین گلوکارہ کو بہلا اور پھسلا لیا کہ وہ نعیم بخاری سے طلاق لے لیں۔ اس کے بعد نواز شریف ان سے شادی کر لیں گے اور وہ ملکہ بن کر محلوں میں راج کریں گی۔ ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ اور متوسط گھرانے کی گلوکارہ اس جھانسے میں آ گئی اور یوں طاہرہ سید نے دولت کی ریل پیل، عالیشان بنگلوں، گاڑیوں اور جائیداد کے سبز باغ دیکھ کر نعیم بخاری سے طلاق لے لی۔ نواز شریف نے گلوکارہ کا گھر برباد کرنے کے بعد ان سے شادی نہیں کی، لیکن اپنا دل بہلا کر انہیں ایک گزرے ہوئے خیال کی طرح فراموش کر دیا اور عیش و عشرت اور وقت گزاری کے اس شوق نے دو زندگیاں تباہ کر دیں۔ طاہرہ سید اور نعیم بخاری میں اب کوئی تعلق ہے نہ رابطہ، بچے صرف اپنی والدہ سے ملنے جایا کرتے ہیں۔ نعیم بخاری اپنی پیشہ ورانہ زندگی میں مگن ہیں، لیکن بیوی کی بے وفائی اور نواز شریف کا ان کے گھر پر ڈاکہ شاید ایسے گھاؤ ہیں جنہیں وہ کبھی بھول نہیں سکیں گے۔ ڈاکٹر شاہد مسعود نے دعویٰ کیا ہے کہ طاہرہ سید کی طلاق میاں نواز شریف کی وجہ سے ہوئی تھی، کیونکہ وہ ان کو کالز کرتے رہتے تھے۔